अस्सलाम वालेकुम। सज़ा के बाद इमरान खान को जो है वो अटक जेल में रखा गया है और ये खबरें आ रही थी कि इमरान खान को मुख्तलिफ सहूलतें दी गई हैं। मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर टिकट चले कि पराठा, अंडा ऑमलेट, ये तमाम तर चीज़ें उनको दी गई हैं। हमारे साथ उनके वकील मौजूद हैं और कुछ वकला की टीम जो इमरान खान से मिल के भी आई है, उनसे जो इमरान खान ने बातें की और जो इमरान खान ने जो मैटर डिस्कस किए वो क्या थे, खालिद चौधरी साहब से जानते हैं। ये इनकी लीगल टीम का हिस्सा है। खालिद चौधरी साहब, पहले ये मुझे बताएं कि इमरान खान को जो मीडिया पर चीज़ें चल रही थी कि उनको एक अच्छी कैटेगरी की दी गई है, उनको पराठे दिखलाए गए हैं, अंडा ऑमलेट खिलाया गया है, टीवी की सहूलत दी गई है, तमाम तर चीज़ें ठीक हैं या सिर्फ अफवाहों पर मबनी है? देखें, जहाँ तक सज़ा के बाद उनको अटक जेल में शिफ्ट किया गया, उसके बाद अब मीडिया पे रिपोर्ट्स चली। हमारा तो डायरेक्टली कोई रब्ता नहीं हो सका था आज तक, अभी थोड़ी देर पहले तक। उससे पहले तो एक अच्छी खबरें चलाई गई कि आज ये दिया गया और खाने में ये दिया गया, फ़लाँ सहूलत फराहम कर दी गई है। तो लेकिन अभी जैसे ही अब मुलाकात हुई हमारी लीगल टीम की खान साहब से, तो उसमें ये इंकशाफ हुआ है कि कोई भी सहूलत नहीं दी गई, ना ही उनका वो उस तरह ख्याल रखा गया कि जिस तरह उनको सहूलियात देनी चाहिए थी एक सबक वज़ीर आज़म की हैसियत से। और एक 71 साला जो एक शख्स हैं, उनकी सेहत के मुताबिक जो उनको एक माहौल देना चाहिए था, जो एक ऐसी सेल देना चाहिए था जहाँ उनकी कम अज़ कम सेहत का कम अज़ कम ख्याल रखा जा सके, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। जो जगह है वो इंतहाई तंग है, तारीक है, कोई वहाँ रोशनी का कोई आमदोरफ्त का कोई सिलसिला नहीं है। और न जो छत है वो भी रात को बारिश से टपकती रही है। और दिन को वहाँ मक्खियाँ होती हैं, रात को कीड़े मकोड़े और मच्छर, ये चीज़ें वहाँ बिल्कुल आम है। कोई पंखा नहीं है, एसी नहीं है, और खाना जो है वो भी कोई इतना ख़ास वो उस तरह का नहीं है। अच्छा, मुझे दूसरा ये बताएं कि आज जो लीगल टीम थी वो जाहिर सी बात है, जो जिस केस में उनको सज़ा हुई है उस हवाले से कोई वकालतनामा दस्तखत करवाने गई थी और कौन सी दीगर मामला जो हैं वो डिस्कस हुए इस मुलाकात में? देखें, आज हमने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो तोशाखाना केस है उसके हवाले से हमने अपील दायर करनी थी। जब आप कोई शख्स को जेल हो जाए, सज़ा हो जाए और वो कैद में हो, तो जब उसकी अपील या पटिशन किसी भी बाला फोरम पे दायर करते हैं तो सबसे पहले उसके लिए हमें जो चीज़ चाहिए होती है वो उसका एक वकालतनामा होता है जो अटेस्टेड होता है, या तो जेल हुकाम से हो या जो मजिस्ट्रेट से हो, दोनों में से किसी से भी हो। अब जब सज़ा हो जाती है फिर वो जेल से अटेस्टेड वकालतनामा चाहिए होता है। तो अभी तक आज हमें चाहिए था, लेकिन कल हमने जब हम कल भी गए थे तो कल हमें वकालतनामा नहीं दिया गया। और आज भी जो 12:30 1 बजे के बाद हमारे जो लीगल टीम मेंबर थे वो मुलाकात के लिए उनको इजाज़त दी गई, और आज का दिन ज़ाया किया गया कि ताकि हम आज अपील दायर ना कर सकें। तो वकालतनामा अब मिला है वहाँ जी से जी, हम बाकायदा? वकालतनामे सारे साइन होके आ गए। इंशाल्लाह कल से हम जो है ना वो सारी जितनी हाई कोर्ट के अंदर पिटिशन फाइल्स करनी है वो फाइल कर रहे हैं। अच्छा, जिस तरह केस चला और जिस तरह वो केस के बाद आपके तहफ़्फ़ुज़ात थे, आपको क्या लगता है कि आपको इस बुनियाद पे अगर अगर आप ये इस बुनियाद पे केस लड़ेंगे कि वहाँ पर जो चीज़ हैं, जो लीगल तरीके से केस को लेकर नहीं चला गया, किस क्या बुनियाद बना के आप हाई कोर्ट में जाएंगे? देखें, जो इंसाफ के या निज़ाम इंसाफ के बुनियादी असूल होते हैं उसमें एक ही है कि किसी को भी सुने बगैर उसे सज़ा नहीं दी जा सकती। दूसरा एक होता है कि राइट ऑफ फेयर ट्रायल, ठीक है, जिसके ऊपर इल्ज़ाम हो उसको अपनी सफाई का पूरा पूरा मौका दिया जाना चाहिए। उसको अपने दफा के लिए गवाहान पेश करने की इजाज़त होनी चाहिए। उसको अपने दफा में दस्तावेज़ात पेश करने की इजाज़त होनी चाहिए। उसको अपने सफाई में दलाइल देने का मौका दिया जाना चाहिए। अमूमी तौर पे जब भी ट्रायल होते हैं नीचे ट्रायल कोर्ट्स के अंदर, या इवन जब उसके मतलब अपील भी हो अपीलेट फॉर्म्स के ऊपर, तो वो एक जब दलाइल दिए जाते हैं तो एक काफ़ी वक्त दिया जाता है उसके वकला को कि वो एक तसल्ली से अपने दलाइल दें। अब अमूमी तौर पे ये भी होता है कि बाज़ कुछ केसेस ऐसे होते हैं कि उसके अंदर 7 7 दिन तक वकला दलाइल देते रहते हैं, मुख्तलिफ हिस्सों में थोड़ा थोड़ा करके हर रोज़ाना की बुनियाद पर उनके दलाइल चलते रहते हैं। तो लेकिन अदालतें बड़े तहम्मुल से, बड़ी बर्दाश्त से उनको सुनती है, एक एक नुक्ता उनका रिकॉर्ड किया जाता है और फिर उनको सफाई का पूरा मौका दिया जाता है। उसको मुलज़म को ये हक दिया जाता है कि वो अपने हक में अपने दफा में जो भी दलील पेश करना चाहे, जो भी दस्तावेज़ पेश करना चाहे, जो भी मौक़िफ़ लेना चाहे, वो उसको पूरी आज़ादी और मौका दिया जाता है। लेकिन जहाँ इस केस के अंदर जो इंसाफ का बुनियादी यही असूल जो था वो पामाल कर दिया गया।
نہ تو ہمیں گواہان پیش کرنے کی اجازت دی گئی، نہ ہمیں صفائی کا موقع دیا گیا، اور نہ ہی ہمارے دلائل سنے گئے، اور صرف آدھے گھنٹے کے اندر 30 منٹ کے اندر 30 صفحات کا فیصلہ لکھ کے سزا سنا دی گئی۔ اچھا، کیا بنیاد لے کر چلیں گے ہائی کورٹ میں؟ کس بنیاد پہ آپ جائیں گے کہ ہم کیا رائٹ کیا آف فیئر ٹرائل، ہمارا جو پہلا موقف ہے کہ رائٹ آف فیئر ٹرائل ہے، ٹھیک ہے؟ دیکھیں، آپ کسی کو بھی سزا دے رہے ہیں، دیکھیں ہمارا پہلا بنیادی موقف ہے کہ ہمیں فیئر ٹرائل کا حق دیا جائے، تو باقی ضمن چیزیں پھر آنا شروع ہوں گی، جس میں اختیار سماعت ہے، جس میں باقی جو نکات ہیں وہ آئیں گے اس میں۔ اچھا، جب خان صاحب کو سزا ہوئی تو لاسٹ جو پی ٹی آئی کی طرف سے اپیرنس تھی وہ آپ پیش ہوئے تھے، جی آپ نے جی کہا ہمیں وقت دیا جائے، خواجہ عارف صاحب جو ہیں دوسرے کیس میں مصروف ہیں، تو جج صاحب نے آپ سے پوچھا کس کیس میں مصروف ہیں، تو آپ ان کو قائل نہیں کر پائے کہ مطلب خواجہ صاحب آ جائیں گے یا نہیں کر پائیں گے، یا انہوں نے آپ کے نزدیک پہلے سے چیز بنائی ہوئی تھی کہ اب اس ٹائم نہیں آئے تو اور فیصلہ نہیں، دینا ہے؟ ہوا یوں تھا کہ اس ہماری جو لیگل ٹیم تھی توشہ خانہ کیس میں، اس میں سینئر کونسل خواجہ عارف صاحب ہیں، تو حتمی دلائل انہوں نے دینے تھے، تو اب میں پیش ہوں 10:30 بجے، اور میں نے جہاں کے گزارش کی ہے کہ خواجہ عارف صاحب سینئر کونسل ہیں، وہ آ رہے ہیں، اور انہوں نے آج دلائل دینے ہیں، اور وہ ابھی دوسری عدالت میں ہیں، تو وقت دیا جائے۔ تو اس پہ جج صاحب نے کہا کیا اگر وہ رات آدھی رات تک ہو جائے؟ میں نے کہا، میں نے ان کو کورٹ اوپن کورٹ کے اندر کہا، بلکہ کورٹ رپورٹر سارے موجود تھے، میں نے کہا آدھی رات تک ہو، ہم نے آج ہر حال میں دلائل دینے ہیں۔ تو یہ وہاں میں نے موقف اختیار کیا، تو انہوں نے کہا جی میں آپ کو 12:30 تک کا وقت دیتا ہوں۔ میں نے کہا سر آپ وقت ہیں، ہم انشاءاللہ آئیں گے، اور آج ہی ہم اپنے، بلکہ میں نے یہ بھی کہا ہم دلائل بھی آج مکمل کریں گے، یہاں تک ہم نے کہا کہ ہم جتنا مختصر سے مختصر وقت ہوا لیکن اپنے دلائل آج ہر حال میں۔ انہوں نے کہا رات کے 12 بجے، میں نے کہا بے شک بجیں، ہم نے اپنے دلائل آج دینے ہیں اور مکمل بھی کرنے ہیں۔ تو 12 بجے تک کا انہوں نے وقت دیا۔ اب جیسے 12 بجے ہیں تو خواجہ عارف صاحب اور باقی ہم سارے جیسے ان کا انتظار کریں، جیسے اب باہر سیکیورٹی کا جو بہت زیادہ سیکیورٹی تھی، تو ہم اس میں سے گزر رہے تھے جو سیکیورٹی کے مراحل ہیں، تو بس جیسے کورٹ کے باہر پہنچے تو اتنے میں پتہ چلا جی فیصلہ محفوظ کر لیا گیا۔ تو آپ نے ان کو کہا نہیں کہ ہم آ گئے، ہمارے دلائل سن لیے جائیں؟ جی ہم نے کہا، لیکن انہوں نے بالکل کسی ہماری بات کو نہیں مانا۔ اچھا، لاسٹ مجھے یہ بتائیں، ظاہر سی بات ہے آپ خان صاحب کے سے آپ کی لیگل ٹیم مل کے آئی ہے، آپ نے جیل حکام سے سفارش نہیں کی یا کوئی ان کو کہا کہ ان کو جو ہے اچھی کیٹیگری دی جائے یا جو دیگر بیسک سہولیات ہیں وہ دی جائے؟ دیکھیں اس حوالے سے ہم ہائی کورٹ جائیں گے، اور یہ ان کا بنیادی حق ہے، یہ آئین دیتا ہے، یہ قانون دیتا ہے، جیل رولز دیتے ہیں کہ کوئی بھی قیدی ہو، اور عمران خان کی جہاں تک بات ہے، وہ تو ایک سابق وزیر اعظم ہیں، ایک بڑی پارٹی کے سربراہ ہیں، اور ایک عالمی سطح کے ان کا ایک اسٹیچر ہے، تو اس حوالے سے ایک ہائی سیکیورٹی ان کو دی وہاں ہونی چاہیے۔ اب ایک دوسرا ان کی عمر جو ہے وہ 70 سال سے زیادہ ہے، تو اب جب عمر بھی یہ ہے، سابق وزیر اعظم بھی ہیں، ایک بڑی پارٹی کے سربراہ بھی ہیں، تو کم از کم ان کو جو ہے نا وہ کلاس اپر گریڈ کی دی جائے۔ اب ان کو سی کلاس دی ہوئی ہے، نہ وہاں پنکھا ہے، نہ وہاں تازہ ہوا آتی ہے، نہ روشنی ہوتی ہے، اور جو ہر وقت وہ سمیل ہے وہاں، اور مچھر مکھیاں کیڑے مکوڑے جو ہے نا وہ سارے انہوں نے چھوڑے ہوئے تاکہ حوصلہ توڑنے کے لیے۔ اب خان صاحب کا تو خیر حوصلہ بلند ہے، اس بات پہ تو ان کو تو وہ گھبراتے نہیں ہیں، ان کی ویسے بھی جو زندگی کی ایک روٹین رہی ہے، وہ انہوں نے سخت وقت گزارا ہے، سخت ماحول میں اپنا وقت گزارا ہوا ہے، لیکن بطور شہری، بطور سابق وزیر اعظم، ایک بڑی پارٹی کے سربراہ کی حیثیت سے یہ ان کا بنیادی حق ہے، اور ہم بطور لیگل ٹیم ان کے لیے اس حق کے لیے ہم فائٹ کریں گے کہ ہمارے جو پارٹی کے سربراہ ہیں، جو ہمارے سابق وزیر اعظم ہیں، ان کو ان کے شایان شان جو ہے وہ ان کو جیل میں قیدی کے حقوق دیے جائیں۔ خان صاحب یہ نہیں مانگ رہے، انہوں نے کوئی نہ کلاس مانگی ہے کہ مجھے اپر کلاس دی جائے، مجھے اے سی دیا جائے، مجھے پنکھا دیا جائے، یا مجھے اچھی وہ چیزیں، انہوں نے 2 چیزیں مانگی، ایک تسبیح مانگی، ایک قرآن مجید مانگا، اور انہوں نے کوئی چیز نہیں مانگی۔